Bismillahirrahmanirrahim. Honorable participants, viewers and dear students, आज हम अल्लाह ताला के फजलो करम से सेकंड कंडीशनल सेंटेंसेस के बारे में पढ़ेंगे। सेकंड कंडीशनल सेंटेंसेस की उर्दू में पहचान ये है कि इफ़ वाले हिस्से में, अगर वाले हिस्से में आखिर पर अलिफ या ये आता है। ये दो हरूफ हमेशा याद रखें कि अगर वाले हिस्से में आखिर पे अलिफ या ये आ सकता है। अलिफ या ये इनकी खास पहचान है और मेन क्लास के आखिर पर या रिजल्ट क्लास के आखिर पर बिलअमूम गा, गी, गे आता है। इंग्लिश में इनकी पहचान ये है कि इफ़ वाले हिस्से में वर्ब की दूसरी फॉर्म इस्तेमाल की जाती है, यानी पास्ट सिंपल इस्तेमाल किया जाता है। और अगर इस हिस्से को नफ़ी में लिखना हो, नेगेटिव मफ़हूम देना हो, नहीं वाला फ़िक्रा बनाना हो, तो फिर सब्जेक्ट के बाद डिड नॉट लगा देते हैं और दूसरी फॉर्म को पहली फॉर्म में बदल देते हैं। तो इफ़ क्लास को अगर शुरू में लिखें तो इसके बाद हमेशा कामा लगाया जाता है जो तो का मफ़हूम वाज़े करता है। उसके बाद मेन क्लास में विल को वुड में बदल दिया जाता है, यानी वुड के बाद वर्ब की पहली फॉर्म लगाई जाती है। और अगर मीनिंग्स मफ़हूम और मतलब के मुताबिक आप वुड की जगह कुड लिख लें या माइट लिख लें तो फिर भी फ़िक्रा दुरुस्त बनता है। लेकिन ये मफ़हूम के मुताबिक आप वुड की जगह कुड भी इस्तेमाल कर सकते हैं और माइट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमेशा याद रखना है कि ये सेंटेंसेस, सेकंड कंडीशनल सेंटेंसेस, ये हमेशा अनरियल सिचुएशन को बयान करते हैं, यानी ये हाइपोथेटिकल एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं, ये इमेजिनरी सिचुएशन को बयान करते हैं, ये फ्यूचर की पॉसिबिलिटीज़ को बयान करते हैं। लेकिन पहले हमें पता होना चाहिए कि रियल सिचुएशन और अनरियल सिचुएशन होती क्या है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं कहता हूं कि आई एम अ डॉक्टर, तो ये मेरी अनरियल सिचुएशन है क्योंकि मैं डॉक्टर नहीं हूं। अगर मैं कहता हूं कि आई एम अ टीचर, तो ये रियल सिचुएशन है। इसी तरह अगर मैं कहता हूं कि आई एम नॉट दी ऑनर ऑफ टार्टरी, कि मैं टार्टरी का मालिक नहीं हूं, तो ये रियल सिचुएशन है। और अगर मैं कहता हूं इफ़ आई वर द लॉर्ड ऑफ द टार्टरी, अगर मैं टार्टरी का मालिक बन गया, तो ये अनरियल सिचुएशन है। इसी तरह अगर मैं कहता हूं कि आई एम नॉट द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, आई एम नॉट द गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान, तो ये रियल सिचुएशन है। और इसकी बजाय अगर मैं ये कह देता हूं कि इफ़ आई वर द गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान, अगर मैं गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान बन गया, इफ़ आई वर एन MBBS डॉक्टर, इफ़ आई वर एन आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर, तो ये अनरियल सिचुएशन है। तो इनमें ये अनरियल सिचुएशंस पाई जाती हैं। और दूसरा मे को तो माइट, इधर माइट में ही लिखा जाएगा, मे की शक्ल इसमें इधर नहीं लिखी जाती, हमेशा माइट, कुड या वुड लिखा जाता है। तो इसमें ये वुड भी, माइट भी और कुड भी, यानी माइट, कुड और वुड, ये सारे फ्यूचर की पॉसिबिलिटीज़ को बयान करते हैं। ये इनकी एक ख़ास पहचान ये है सेकंड कंडीशनल सेंटेंसेस की कि ये फ्यूचर की पॉसिबिलिटीज़ को बयान करते हैं। ये फ्यूचर में इमेजिनरी एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं, ये फ्यूचर में इमेजिनरी सिचुएशन को पैदा करते हैं और ये अनरियल सिचुएशन को पैदा करते हैं। लेकिन फ्यूचर की, ये फ्यूचर का लफ्ज़ इनके लिए याद रखना है कि ये अनरियल सिचुएशन पाई जाएगी, हाइपोथेटिकल एटमॉस्फेयर पाया जाएगा। हाइपोथेटिकल, जिस तरह हम कहते हैं सपोज, फ़र्ज़ करें, तो ये फ्यूचर में मफ़हूम पाया जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हुकूमत ने महंगाई पर काबू ना पाया तो लोग भूखे मर जाएंगे। इफ़ द गवर्नमेंट डिड नॉट कंट्रोल इन्फ्लेशन, द पीपल वुड डाई विद हंगर। अगर आपको मुलाजमत ना मिली तो आप क्या करेंगे? इफ़ यू डिड नॉट फाइंड गवर्नमेंट जॉब, व्हाट वुड यू डू? अगर आपने अपनी पढ़ाई पर तवज्जो ना दी, पूरी तवज्जो ना दी, तो आप फेल हो जाएंगे। इफ़ यू डिड नॉट पे फुल अटेंशन टू योर स्टडीज़, यू वुड फेल। अगर आपने अपनी एग्ज़ाम में ज़्यादा चीनी इस्तेमाल की तो आप शुगर में मुब्तला हो जाएंगे। इफ़ यू यूज्ड मच शुगर इन योर डाइट,
you would suffer from sugar. اگر آپ مری گئے تو آپ خوبصورت پہاڑ دیکھیں گے. If you went to Murree, you would see the beautiful hills and mountains. اگر امیدواروں کو بھرتی نہ کیا گیا تو بے روزگاری بڑھ جائے گی. If the candidates were not recruited, the unemployment would increase. اگر آپ نے احتجاج کیا تو ہم آپ کو گرفتار کر لیں گے. If you protested, you would be arrested. اگر اس نے محنت نہ کی تو وہ فیل ہو جائے گی. If she did not work hard, she would fail. اگر آپ نے زیادہ کھا لیا تو آپ موٹے ہو جائیں گے. If you ate much food, you would be fat. اگر حکومت نے لوڈ شیڈنگ جاری رکھی تو لوگ سڑکوں پر آ جائیں گے. If the government continued load shedding, the people would come on roads. اگر آپ نے امتحان میں سرخ روشنائی استعمال کی تو ممتحن آپ کو کوئی نمبر نہیں دے گا. If you used red ink in your papers, the examiner would not give you any credit. اگر آپ نے بری صحبت اختیار کی تو آپ کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا. If you adopted bad company, a strict action would be taken against you. اگر اس نے میری نصیحت پر عمل نہ کیا تو وہ پچھتائے گی. If she did not act upon my advice, she would repent. اب چاند ایک ایگزامپلس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ would کی جگہ آپ مفہوم کے مطابق could بھی لکھ سکتے ہیں اور might بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن ہمیشہ یہ یاد رکھنا ہے کہ could کے بعد، would کے بعد اور might کے بعد ہمیشہ ورب کی پہلی فارم استعمال کی جاتی ہے. مثلا if you gave me a good response, I would help you. If you gave me a positive response, I could help you. I might help you. کوئی بھی لکھا جا سکتا ہے مفہوم کے مطابق. اسی طرح اگر میں نے زیادہ رقم وصول کی تو میں کار خرید سکتا ہوں. If I received much amount, I would buy a new car. I would buy a new car. اسی طرح اگر بارش نہ ہوئی تو زہریلے جانور اپنے سوراخوں سے باہر آ سکتے ہیں. If did not rain, the poisonous animals might come out their holes. اگر آپ نے دوائی نہ لی تو آپ سر درد محسوس کر سکتے ہیں. If you did not take this medicine, you might feel headache. اگر آپ میری مدد کرنے نہ آئے تو میں خود یہ پتھر اٹھا لوں گا. If you did not come to help me, I could lift this stone myself. تو یہ دیکھیں would کی جگہ میں نے could بھی لگایا ہے اور might بھی لگایا ہے، لیکن مفہوم کو واضح کرنے کے لیے مفہوم کے مطابق آپ would کی جگہ could بھی لگا سکتے ہیں، might بھی لگا سکتے ہیں. پہلے بھی آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ اگر آپ تحریری شکل میں ریٹن فارم میں یہ میرا لیکچر دیکھنا چاہیں، پڑھنا چاہیں تو آپ میری ویڈیو کے نیچے ایرو بنا ہوا ہے، اس کو کلک کریں گے تو ڈسکرپشن کھل جائے گا. اس ڈسکرپشن میں یہ سارا لیکچر اردو ایگزامپلس کے ساتھ، انگلش ایگزامپلس کے ساتھ کمپلیٹلی یہ لکھا گیا ہے، تو ادھر سے آپ اس کو اچھی طرح دیکھ کے نوٹس تیار کر سکتے ہیں، ذہن نشین کر سکتے ہیں. اور اگر کسی قسم کا کوئی کویسچن کرنا ہو تو آپ کمنٹ میں کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ آپ کو آنسر دوں گا. یہ روزانہ آپ سینٹینسز، ایک سینٹینس سامنے رکھتے ہوئے آپ کئی سینٹینسز بناتے چلے جائیں. سپیکنگ کی بھی پریکٹس کریں، مشق کریں. اس کے علاوہ سپیلنگ وغیرہ کی طرف بھی توجہ دیں تاکہ اگر آپ میں سے کوئی امتحانات کی تیاری کرنا چاہتا ہے تو وہ امتحانات کی تیاری کر سکے. انٹرویوز کے لیے، امتحانات کی تیاری کے لیے، اسپوکن کورس کے لیے یہ آپ کو سارا کچھ آنا چاہیے. سپیلنگ، ووکیبلری، گرامر کے اصول اور فقرے بنانے کے طریقے، فقروں کی پہچان اور کس سچویشن میں کون سا فقرہ استعمال کیا جاتا ہے، یہ سارا آپ کو اچھی طرح پتہ ہونا چاہیے. اور میری ویڈیوز کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا
تو براہ مہربانی سبسکرائب کر لیں اور ان ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی یہ لیکچرز پہنچ سکیں اور وہ اسپوکن انگلش کورس گھر بیٹھے آسانی سے کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔